अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आरजे महवी साहिबा ने रिकॉर्ड कायम कर लिया है अपने एक ही शौहर से 4 बार तलाक लेने के बाद दोबारा से सुलह कर ली, दोबारा से दोस्ती हो गई उनकी। ये वो औरत है जो बार बार थूक के चाटती है कि तलाक लेती है, फिर सुलह कर लेती है, फिर तलाक लेती है, फिर सुलह कर लेती है, और ऐसा मुसलसल 4 बार हो चुका है। अब ये तलाक झूठी होती है या सच्ची होती है ये तो अल्लाह पाक बेहतर जानता है, लेकिन सोशल मीडिया पे पूरे प्रूफ दिखाए जाते हैं, टिकटॉक पे अलग से वीडियोस लगाई जाती हैं जिसमें तलाकनामा दिखाया जाता है, अपने सारे बच्चों से गवाही दिलवाई जाती है कि हाँ इस बार वाकई में तलाक हो गई है। मतलब कि मैं कोई झूठ नहीं बोल रही, मैं कोई ड्रामा नहीं कर रही, हाँ मुझे वाकई में इस बार सचमुच में जो है मेरा शौहर छोड़ के चला गया है, वो दुबई गया है और उसने वहाँ से मुझे तलाक भेज दिया। इस तरह की ये वीडियोस बनाती है। जब फिर पूरी दुनिया मुतमईन हो जाती है, इसकी बातों पे यकीन कर लेती है, फिर ये अपने उसी शौहर के साथ दोबारा से रंग रलियाँ मनाते हुए नज़र आती है। आज ये महविश की इन्हीं रंग रलियों पे डिटेल के साथ बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। व्यूवर्स, आज ये महविश ने करीब 2-4 दिन पहले अपनी बेटी जो छोटी मुस्कान है उसकी बर्थडे की है, और उसकी बर्थडे वाले दिन जो आरजे महविश ने अपनी और अपनी बेटी की यानी कि मुस्कान की जो वीडियो बनाई वो उसने अपने शौहर को पर्सनल में सेंड की, और उसके शौहर ने वो वीडियोस अपने अकाउंट पे लगाई। ये आप देख भी सकते हैं, मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप लोगों के लिए लगा दी है। ये आरजे महविश के उस शौहर का अकाउंट है जिससे आरजे महविश 4 बार तलाक ले चुकी है। और आरजे महविश के शौहर ने जब आरजे की और अपनी बेटी की वीडियो लगाई तो आरजे महविश ने उस वीडियो को रीपोस्ट भी किया। इसके अलावा आरजे महविश ने अपनी और अपने शौहर की वीडियोस जो कि पुरानी वीडियोस हैं उनको पिन कर दिया है, और आरजे महविश के हस्बैंड ने भी ऐसा ही किया है कि उन दोनों की आपस में जो भी वीडियोस थी उन्हें पिन कर दिया है। व्यूवर्स, ये औरत बार बार तलाक लेती है और फिर मजाक उड़ाती है तलाक का, और फिर बार बार उसी शौहर के पास वापस चली जाती है। हालांकि ये इसका कोई पहला या आखिरी शौहर नहीं है, इससे पहले भी मुतअद्दिद बार वो दुल्हन बन चुकी है और 4 से 5 मर्दों को वो भुगता चुकी है। मतलब 4 से 5 मर्दों से वो शादी कर चुकी है। अब सवाल मेरा आरजे महविश साहिबा से ये है कि जब इस चिपकली नुमा ऐसा नहीं कहती, इस बंदे से के बगैर जब तुम्हारा गुजारा नहीं होता तो बार बार फिर इससे तलाक क्यों लेती हो, और फिर बार बार अगर तलाक ले ही लेती हो तो फिर इधर ही वापस क्यों आती हो? क्या सच में तुम मुसलमान हो या ये तुमने झूठ बोला हुआ है, खाली लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है, या ये तुम बार बार ऐसा इसलिए करती हो कि कहीं से तुम्हें इमदाद आती है? क्योंकि फिर काफ़ी सारे जो ठरकी मर्द होते हैं वो फिर तुमसे राब्ते करते हैं, फिर तुम्हें पैसे भेजते हैं, फिर तुम उम्रा करने जाती हो, फिर तुम उन्हीं मर्दों के साथ मीटअप करने जाती हो। वो मर्द बेचारे आसरा लगा के बैठ जाते हैं, उनके साथ तुम लंबी लंबी वीडियो कॉल पे बातें करती हो, और फिर तुम उसी अपने नमूने के पास वापस चली जाती हो। मतलब शर्म नहीं आती तुम्हें इस तरह की हरकतें करते हुए, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हुए? कि तुम सच में मुसलमान हो? चलो ठीक है, मान लेते हैं कि तुम्हारी अपने शौहर के साथ नहीं बनती और बार बार तुम्हारे झगड़े हो जाते हैं, फिर तुम जज्बात में आके उससे अलहदगी इख्तियार कर लेती हो, फिर तुम इन सारी चीज़ों की वीडियोस क्यों बनाती हो? लोगों को क्यों कस्में खा खा के ये यकीन दिलाती हो कि इस बार मेरी उससे तलाक हो चुकी है और मैं जो है अब दोबारा उसके साथ आपको नज़र नहीं आऊँगी? असल में व्यूवर्स, सच ये है कि ये औरत बार बार तलाक का ड्रामा रचाती है और उसके बाद ये नए से नए मुर्गों को फंसाती है और उनसे पैसे वसूल करती है, इमदाद वसूल करती है, अपने बच्चों को बार बार यतीम कहती है, बार बार उनको कैमरे के आगे दिखाती है ताकि लोग इनकी ज़्यादा से ज़्यादा इमदाद करें। जब ये फिर अपने मतलूबा टारगेट तक पहुंच जाती है, जब इसे वो सब कुछ हासिल हो जाता है जो ये चाहती है, फिर ये अपने शौहर के पास मतलब वापस क्या चली जाती है। तो इसका सारा झूठ होता है, नाटक होता है,
لوگوں کو بیوقوف بنانے کا۔ انتہائی غلیظ عورت ہے۔ آپ لوگوں نے ابھی دیکھا کہ یہ جب عمرہ کرنے گئی ہوئی تھی تو وہاں پہ یہ سارا دن ویڈیو کال پہ مردوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوا کرتی تھی۔ اس کے ساتھ ہر رنگ برنگا مرد وہاں پہ شامل ہوتا تھا کال پہ، اور یہ کھلم کھلا وہاں پہ گفتگو کر رہی ہوتی تھی، اور اس کی باتوں سے یہ بھی اندازہ لگتا تھا کہ یہ ان سارے مردوں سے ملاقاتیں بھی کرتی ہے، جس کی میں نے ویڈیوز بھی آپ لوگوں کو دکھائی تھیں۔ اپنے آپ کو یہ پاکستان کا بہت بڑا برانڈ سمجھتی ہے، اپنے آپ کو بہت بڑا یوٹیوبر سمجھتی ہے۔ سچائی اس کی یہ ہے کہ یہ پاکستان کی سب سے بڑی فحاشہ عورت ہے، کیونکہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ عورتیں ڈھکے چھپے یہ کام اس طرح کے کرتی ہیں، یہ کھلم کھلا کرتی ہے۔ اس کے باوجود جب یہ ویڈیوز میں آ کے اپنے بچوں کو سامنے بٹھا کے روتی ہے، رونے دھونے ڈالتی ہے، تو پھر لوگ اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ یہ اس نے ایک کاروبار بنایا ہوا ہے۔ اپنے آپ کو یہ شیرنی کہتی ہے کہ میں ڈی جی خان کی شیرنی ہوں، حالانکہ بہت ہی زیادہ بزدل عورت ہے اور ہمیشہ عورت کارڈ کھیلتی ہے۔ اس عورت کا دعویٰ ہوتا ہے کہ پاکستان میں سب مرد جو ہیں وہ اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اسے جینے نہیں دیا جا رہا، یہ بڑی مظلوم ہے، یہ مردوں کی ستائی ہوئی عورت ہے، یہ کوئی اتنی خوبصورت عورت ہے کہ ہر کوئی جو ہے وہ اس کے پیچھے لگا ہوا ہے، اس کے علاقے والوں نے اس کا جینا حرام کیا ہوا ہے، اس پر سب نے ظلم کیا ہے، کیا مرد کیا عورتیں، سبھی بڑے ظالم لوگ ہیں، پاکستانی ہیں ہی ظالم، بس یہ ایک شودی مظلوم عورت ہے۔ اور یہاں تک کہ اس نے تو اپنی ماں کو بھی نہیں چھوڑا کہ اس کی ماں نے بھی اس کے ساتھ ظلم کیا ہوا ہے۔ اور یہ ویورز اتنی بدبخت عورت ہے کہ جب کوئی مطلب ان کے علاقے کے لوگ ان پر گھیرا تنگ کرتے ہیں اور اسے سدھرنے کے لیے کہتے ہیں، تو یہ الٹا انہی لوگوں پر اپنی بیٹی کے حوالے سے بھی الزامات لگانا شروع کر دیتی ہے۔ اس عورت کا کہنا ہوتا ہے کہ اس مرد نے میری بیٹی کی عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ مردوں کی ستائی ہوئی اس عورت سے میرا یہ سوال ہے کہ اگر مرد اتنے ہی برے ہوتے ہیں تو تم نے انہی مردوں میں سے 5 دفعہ 5 الگ الگ مردوں کے ساتھ شادیاں کیوں کی؟ اس کے علاوہ 18 مردوں کو لے کے تم براڈ پہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہو، ان سے تم گفتگو کر رہی ہوتی ہو، اور کس طرح کی گفتگو کر رہی ہوتی ہو تو میں پتہ ہے اچھی طرح سے۔ تو اگر تم مردوں کی ستائی ہوئی عورت ہو، تم مظلوم عورت ہو، یوٹیوب پہ آ کے اس طرح کے ڈرامے کرتی ہو، حالانکہ مرد تو بڑی ظالم چیز ہے، مرد نے تو تمہیں ہمیشہ دھوکہ دیا ہے، پھر کیوں تم مردوں کو بٹھا کے بیٹھی ہوئی ہوتی ہو اور پوری رات اور پورا دن تم ان کے ساتھ گفتگو کرتی ہو؟ تمہارے شوہر کے ہوتے ہوئے تمہارا جب تم سعودیہ سے آتی ہو کوئی غیر مرد تمہارا ویلکم کرتے ہیں، 2 الگ الگ لوگ ویورز 2 الگ الگ لوگ اس کا ویلکم کرتے ہیں، ان دنوں اس کی اپنے شوہر کے ساتھ طلاق چل رہی ہوتی ہو، اور اچانک سے ان کی طلاق اب ختم ہو چکی ہے، اب یہ پھر سے ایک ہو گئے ہیں۔ لعنت ہے ایسی عورت پر جو کہ بے حیائی میں اتنا آگے نکل چکی ہے، جس نے اپنی بیٹی کو بھی نہیں چھوڑا، مطلب اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے یہ اپنی بیٹی کو بھی استعمال کر لیتی ہے، اس کے ساتھ مطلب مردوں کو جوڑ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ جو مرد ہیں میرے علاقے کے یہ میری بیٹی پہ غلط نظریں رکھتے ہیں، پھر جب اس کے مقاصد پورے ہو جاتے ہیں پھر یہ ویڈیو بنا کے کہتی ہے کہ اب ہماری صلح ہو گئی ہے۔ بیٹی پہ اگر مطلب بیٹی کی عزت پہ کوئی مرد اگر ہاتھ ڈالے عورت اسے معاف کر سکتی ہے؟ آپ لوگ بتائیں مجھے۔ یہ ایک بلیک میلر عورت ہے، اس سے آپ لوگوں نے بچ کے رہنا ہے، اسی میں آپ سب لوگوں کی بہتری ہے۔ تو بس فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔